اور اب آپ کو لیے چلیں گے نواب شاہ جہاں پاکستان پیپلز پارٹی سیاسی قوت کا مظاہرہ کر رہی ہے۔ بلاول بھٹو زرداری اس وقت خطاب کے لیے آ چکے ہیں اور اب سے چند لمحوں میں باقاعدہ طور سے خطاب کا آغاز کریں گے۔ بے نظیر بھٹو کی 66ویں سالگرہ پر یہ جلسہ منعقد کیا جا رہا ہے۔ آپ بتا دیں کہ اس وقت نواب شاہ میں جلسہ گاہ میں ہزاروں کی تعداد میں لوگ موجود ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی بھٹو وقت کے گزرنے پر تم جو بھول جاؤ گے، ہم تمہیں بتائیں گے بے نظیر کیسی تھی۔ زندگی کے ماتھے پر ایک لکیر جیسی تھی، ظلم کے نشانے پر ایک تیر جیسی تھی۔ بے نظیر بھٹو بس بے نظیر جیسی تھی۔ آج کے دن شہید ذوالفقار علی بھٹو اور محترمہ مسرت بھٹو صاحبہ کے ہاں ایک ایسی بیٹی نے جنم لیا جس کا نام بے نظیر رکھا گیا۔ آج تو ساری دنیا کو پتہ چل چکا ہے کہ اس کا نام بے نظیر کیوں رکھا گیا۔ جب وہ پیدا ہوئی تو بے نظیر کی پہچان پاکستان تھی، اور جب شہید ہوئی تو پاکستان کی پہچان بے نظیر تھی۔ وہ ایسی بیٹی کہ جس پر ماں باپ فخر کرے اور کہے کہ اے بے نظیر تو واقعی بے نظیر ہے۔ وہ ایسی بہن کہ جس پر سینکڑوں ہزاروں بھائیوں نے اپنی زندگیاں قربان کر دی ہو اور کہا ہو کہ اے بے نظیر تو واقعی بے نظیر بہن تھی۔ وہ بیوی بنی تو وفا کی پے کر ساری زندگی ایک شکوہ نہ کیا، اور صدر زرداری نے کہا کہ اے بے نظیر تو واقعی بے نظیر بیوی۔ وہ ماں بنی تو ساری دنیا نے مانا کہ ایک سیاستدان ہوتے ہوئے، ایک لیڈر ہوتے ہوئے، ایک وزیر اعظم ہوتے ہوئے وہ با کمال ماں تھی، اور کوئی ہم سے پوچھے کہ وہ ایک بے نظیر ماں تھی۔ اس نے سیاست میں قدم رکھا تو سیاست میں نئی روح پھونک دی۔ سیاست کے طالب علموں اور دنیا سیاست نے کہا کہ اے بے نظیر تو واقعی بے نظیر ہے۔ اس نے آمریتوں سے ٹکرا لی تو آمریتیں پاش ہو گئی اور ان کے نام لیوا۔ آج کوئی نہیں تو جمہوریت پسندوں نے کہا کہ اے بے نظیر تو واقعی بے نظیر ہے۔ السلام علیکم۔ اب تک کی اہم خبروں کے ساتھ میں ہوں شہزاد خان۔ ہم آپ کو لیے چلیں گے نواب شاہ جہاں بے نظیر بھٹو کی 66ویں سالگرہ پر بلاول بھٹو زرداری جلسہ عام سے خطاب کر رہے ہیں۔ اس کا جرم یہ ہے کہ ڈکٹیٹرز اور دوسرے کے برعکس اس نے اختیارات
पार्लियामान को वापस कर ली, एक सदारती आइन को वापस जमहूरी, वफाकी और पार्लियामानी बनाया। उसका जुर्म ये है कि उसने 18वीं तरमीम मुत्तफिका तौर पर मंजूर करवाया, फेडरेशन को मजबूत किया, जिसके खिलाफ अलहदगी की आवाजें उठ रही थी, ये या दरारें फिर रही थी। उसका जुर्म ये है कि उसने NFC अवार्ड के जरिए सूबों के एहसासी महरूमी का खात्मा किया। उसका जुर्म ये है कि बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से लेकर CPAC तक उसने इनकलाबी मंसूबे शुरू किए। सदर जरदारी को जेल भेजना क्यों जरूरी था? क्योंकि आज ये हुकूमत 1973 के आइन को खत्म करने की साजिशें कर रही है। ये 18वीं तरमीम को खत्म करना चाहते हैं। ये सूबों को कमजोर करना चाहते हैं, आपके हकूक छीनना चाहते हैं, आपके वसाइल पर मालकी चाहते हैं। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उनके रास्ते में सबसे बड़ी दीवार है। सदर जरदारी आपके हकूक का मुहाफिज है। इस लिहाज से तो उनके जराइम का फहरिस्त बहुत लंबी है। ये तो वही जराइम है जो शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो ने किए थे, जो शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो ने किए थे। क्या करे, तारीख ने उनके साथ साथ और बहुत सारे जराइम का फैसला कुन बोझ मेरे खंडों पर भी डाल दिया है। वो जुर्म जिससे मुल्क और फेडरेशन मजबूत हो, वो जुर्म जिससे सूबों को उनका हक मिले, वो जुर्म जिससे किसान और हारी फिर खुशहाल हो, वो जुर्म जिससे मजदूर फिर से सर उठा सके, वो जुर्म जिससे जमहूरियत मजबूत हो, वो जुर्म जिससे इंसानी हकूक का तहफ्फुज हो। इस मुल्क का आलमिया ये है कि ये सारे काम अब जराइम बन चुके हैं। और अगर ये जुर्म है तो मुझे भी ये जुर्म करने हैं। मेरे साथ वादा करो, क्या आपको भी ये जुर्म करने हैं? वो इक़दामात जो मजलूम का हक में हो, जो गरीब के हक में हो, जो मजलूम कौमियतों के हक में हो, जो महरूम सूबों के हक में हो। हम ये जुर्म करेंगे और बार बार करेंगे। इसके लिए कोई भी कुर्बानी देनी पड़े, ना कभी पहले दरे किए था और ना अब करेंगे। साथियों, मैं जाती तौर पर किसी को उसके खानदानी पसे मंजर, उसकी जमीन या जायदाद की बुनियाद पर छोटा या बड़ा नहीं समझता। मैंने हमेशा इंसानों को उनकी सोच, फिक्र, उनके नजरिया और किरदार की बुनियाद पर पहचाना है। मगर क्योंकि सदर जरदारी की जात और उनके खानदान के ऊपर बहुत कीचड़ उछाला गया है, उनकी जात के मुतालिक बदतमीजियां की जाती है, उन्होंने कभी उसका जवाब नहीं दिया। सिर्फ नवाब शाह नहीं, सिंध के लोग जानते हैं कि जरदारी कबीला सिंध के बड़े कबीला है। और मेरे दादा हाकिम अली जरदारी इस कबीले के सरदार थे।
وہ بڑے زمیندار بھی تھے اور کراچی کے مشہور بزنس مین بھی تھے. جبکہ یہ 50 اور 60 کی دہائی میں بہت کم تھا کہ کوئی بے یک وقت کاروباری بھی ہو اور زمیندار بھی ہو. اور وہ 1962 میں میرپور خاص سے میئر منتخب ہوا. وہ 1970 میں پہلی دفعہ M&A بنا. میرے والد کی جب شادی ہوئی تو انہوں نے ایک ولیمہ یہاں کیا اور ایک کراچی میں کیا. اور کراچی والا ولیمہ انہوں نے اپنے گھر کے لان میں کیا جہاں ہزاروں لوگوں کو دعوتیں دی گئی. صدر زرداری کے خاندان کے بڑے حسن علی افندی نے سندھ مدرسۃ الاسلام بنایا تھا. مدرسۃ الاسلام جہاں قائد اعظم سمیت بہت سے نامور لوگوں نے تعلیم حاصل کی. وہ انہوں نے اپنی جیب سے بنایا تھا مگر اس کو کبھی ایکسپلوئٹ نہیں کیا, کبھی سیاست کے لیے استعمال نہیں کیا, کبھی آپ کو بتایا بھی نہیں. یہاں لوگ چندہ لے کر, چندہ مانگ کر ہاسپٹل بناتے ہیں اور اس کی بنیاد پر ووٹ ماننے آتے ہیں. وہ لوگ باتیں کرتے ہیں اور گالیاں دیتے ہیں جن کے خاندانی پس منظر کو یا ماضی قریب کو ذرا کھودو تو وہاں کرپشن اور گند کے سوا کچھ نہیں ملے گا. ساتھیوں, جیسے میرے نانا شہید ذوالفقار علی بھٹو نے کہا تھا کہ مجھ سے پہلے بھی کئی ایسے لوگ تاریخ میں آئے جنہوں نے اپنے طبقے کو چھوڑ کر اپنے ملک کے غریبوں, مزدوروں, کسانوں اور پچھڑے ہوئے طبقات کے لیے جدوجہد کی. میرے نانا اور دادا دونوں ہی ایسی سوچ کے حامل لوگ تھے اور میں بھی اسی سوچ کو لے کر آگے جانا چاہتا ہوں. ساتھیوں, ہم نے سنا تھا اربوں خربوں کرپشن. آخر میں 1.5 کروڑ کا الزام لگا کر صدر زرداری کو جیل بھیجا گیا. لائر کو کہا گیا, وکیل کو کہا گیا کہ جائے اپنے پریزیڈنٹ کی کیسز کی فوٹو سٹیٹ کاپی لے آؤ. اتنی دیر میں ان کی غیر موجودگی میں فیصلہ سنا دیا گیا. ہم جانتے ہیں صدر زرداری کو کیوں انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے. ہمیں پتا ہے کیوں ان کو سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے, کیوں مسلسل ان کے خلاف میڈیا ٹرائل کیا جا رہا ہے. حکومت کے وزرے صبح سے لے کر شام تک عوام کو جھوٹی کہانیاں سناتے ہیں. اربوں روپے کی جھوٹی کہانیاں سنائی گئی اور آخر میں آ کر بات 1.5 کروڑ پر رکی اور وہ بھی جھوٹ. صدر زرداری نے خود کہا ہے کہ ان کے اوپر جتنے جعلی کیسز بنانا ہے بنا لو. پہلے بھی 12 سال جیل میں رکھا گیا اور باعزت بری ہوئی, آج بھی سرخرو ہوں گے. مگر میرے غریب عوام کو معاف کرو, میرے غریب عوام کی معاشی قتل بند کر دو. تم سمجھتے تھے کہ اکنامک سروے کی ریلیز کے دن صدر زرداری کو گرفتار کر لو گے تو لوگوں کو پتہ نہیں چلے گا کہ آپ ان کا معاشی قتل کر رہے ہو.
तुम समझते थे कि अवाम दुश्मन बजट पर फरियाल तालपुर को गिरफ्तार कर लोगे तो लोगों को पता नहीं चलेगा कि तुमने कैसे लोगों की जेबें काटी है, कैसे लोगों के मुआशी हकूक पर डाका डाला है। सुनो, सिर्फ और सिर्फ बुज़दिल और बेगैरत ही औरतों और बुजुर्गों को निशाना बनाते हैं। खान साहब तुम उतना ही करो जितना खुद बर्दाश्त कर सकते हो। खान साहब दुआ करे कि तुम्हारे बाद सदर जरदारी की हुकूमत आती है, वो इंतकाम नहीं लेता। दुआ करो कि सदर जरदारी की हुकूमत आती है। अगर नून लीग की हुकूमत आए तो तुम्हारे घर में भी औरतें हैं। दुआ करो कि तुम्हारे बाद सदर जरदारी की हुकूमत आती है। सदर जरदारी तो इंतकाम नहीं लेता। अगर मौलाना की हुकूमत आए तो तुम्हें संसार किया जाएगा। तुम 70 साल के बूढ़े हो, मैं 30 साल के नौजवान हूं। ये कहता था कि हमें रुलाएगा, लेकिन आपने देखा कि मैंने हंसते हुए अपने बुजुर्ग बाप को जेल भेजा और वो हंसते हुए जेल चला गया। मगर हाँ, छोटी बच्ची को, मेरी बहन को, शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की बेटी को तुमने जरूर रुलाया। मुझे पता है बुज़दिल लोगों को ऐसा कामों में मजा आता है। मगर जान लो कि हम सब मिलकर एक आंसू का हिसाब लेंगे। बेशक मैं शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो का नवासा हूं। बेशक मैं फख्र करता हूं मैं सदर जरदारी का बेटा हूं। मैं शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो का बेटा हूं। मगर मत भूलो कि मैं शहीद मीर मुर्तजा भुट्टो का भी बन जाऊं। सुन लो नियाज़ी, मैं इस मुल्क की हर बहन, हर बेटी का भाई हूं और मैं हर बहन का हिसाब लूंगा जिसे तुमने रुलाया। मैं हिसाब लूंगा उन गरीबों का जिनकी छत छीनकर बेघर कर दिया। मैं हिसाब लूंगा उन मेहनत कशों का जिनकी मुंह से तुमने नवाला छीना है। मैं हिसाब लूंगा उन मजदूरों का जिनकी तुमने कमर तोड़ी। मैं हिसाब लूंगा उन बुजुर्ग पेंशनर्स का जिनको तुमने डर की ठोकरें दी। मैं हिसाब लूंगा उन हारियों का जो आपकी मुआशी दहशतगर्दी की वजह से फाका कसी पर मजबूर है। मैं हिसाब लूंगा उन नौजवानों का
उन नौजवानों का जिनको तुमने धोखा देकर नाउम्मीद किया। मैं हिसाब लूंगा उन बच्चों का जो सालों साल से अपने लापता घर वालों की तलाश में हैं, दर-बदर फिर रहे हैं। मैं हिसाब लूंगा। साथियों, एहतसाब के नाम पर एक और झूठ बोला जा रहा है, एक और ढोंग रचाया जा रहा है। सिलेक्टेड वजीर आजम कहता है ये किसी को नहीं छोड़ूंगा, सबको जेल भेजूंगा, किसी को एनआरओ नहीं दूंगा। तुम तो अलीमा बाजी समेत दर्जनों लोगों को एनआरआई दे चुके हो, क्योंकि यहां एक नहीं दो पाकिस्तान है, एक नहीं दो पाकिस्तान है। एक इमरान का पाकिस्तान और दूसरा बाकी अवाम का पाकिस्तान। ये मजाक देखो। नैब कहता है कि ये पैसा कहां से। सदर जरदारी कहता है मेरा पूरा खानदान जमींदार थे, मैं जमींदारी करता हूं, ये मेरा फसल का पैसा है। तो ये कहते हैं झूठ, ये है करप्शन। फिर नैब पूछती है ये पैसा कहां से। सदर जरदारी कहता है मेरा वालिद का घर है जिस पर बिल्डिंग बन रही है, ये उसका पैसा है। वो कहते हैं झूठ, ये भी करप्शन। इन्होंने कारोबार और जमींदारी को करप्शन करार दे दिया। इसलिए हम कहते हैं कि नैब, गर्दी और मईशत साथ साथ नहीं चल सकती। मगर जब खान कहता है, जब इमरान कहता है, जब नियाजी कहता है कि मैंने अपने क्रिकेट के खिलौने बेचकर लंदन में ऑफशोर कंपनी बनाया, लंदन में प्रॉपर्टीज ले ली, तो कोई इस लाडले से सवाल नहीं पूछता। और जब अलीमा बाजी कहती है कि मैंने सिलाई मशीन बेचकर न्यूयॉर्क अमेरिका में दर्जनों इमारतें खरीदी, तो ये सब मान लेते हैं। खान की ऑफशोर कंपनी हराम, खान का ऑफशोर कंपनी हलाल होता है और नवाज का ऑफशोर कंपनी हराम। खान की इजराइल और भारत से फंडिंग आए जो कि उसका अपना फाइनेंस सेक्रेटरी अकबर एस बाबर कहता है, तो वो हलाल। और हमारा अंकल अल्ताफ की बाहर से फंडिंग हो तो वो हराम। चीफ जस्टिस कहता है कि बनी गाला इंक्रोचमेंट है, रेगुलराइज करने के लिए पैसा दो। खान ने ना तो फाइन भरा, ना ही उसकी इंक्रोचमेंट हटी, ना ही कंटेम्प्ट मिला, मगर खान का बनी गाला हलाल और गरीब की झोंपड़ी हराम। खान के अमीर तरीन दोस्तों के बेनामी अकाउंट्स, बेनामी जायदादें, बैरून मुल्क जायदादें हलाल, और सदर जरदारी के दोस्तों के बेनामी अकाउंट्स हराम। खान के एहतसाब का मतलब है, इमरान का एहतसाब का मतलब है जिस पर इल्जाम है वो पीटीआई में जाए या फिर जेल में जाए। अगर जो अपने जमीर को मार दे वो पीटीआई में जाए,
جو زندہ رکھے وہ جیل میں جائے. جس دن بجٹ آیا رات کے 12 بجے نہ اہل نہ لائق وزیر اعظم قوم کو خطاب کرنے آ گیا. ہم نے سوچا کہ اس کو پتہ چل گیا ہے کہ ہر پاکستانی نے عوام دشمن بجٹ کو مسترد کر لی تو یہ واپس لے لے گا, قوم سے معافی مانگے گا. مگر یہ عوام اور لوگوں کو دھمکیاں دیتا ہوا ایک نیا شوشہ چھوڑتا ہوا بھاگ نکلا. یہ دھاندلی کے ذریعے عوام دشمن بجٹ کو منظور کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. بجٹ کے پہلے ہفتے تک صدر زرداری کو جیل میں رکھ کر 4 اپوزیشن ایم این ایز کو جیل میں رکھ کر ان کی غیر موجودگی میں عوام دشمن بجٹ پیش ہوا. آپ کے پارلیمنٹیرینز, اپوزیشن کے نمائندے اور حکومت کے الائز کے احتجاج کے بعد صدر زرداری اور خواجہ سعد رفیق کو نیشنل اسمبلی میں پہنچنے کی اجازت ملی. مگر اب تک اپوزیشن کے 2 ممبرز جیل میں ہیں. اگر ہاؤس کمپلیٹ نہیں ہوگا, اگر نارتھ وزیرستان اور ساؤتھ وزیرستان کو محروم رکھا گیا تو یہ ملک کی تاریخ میں پہلی بار ایک دھاندلی زدہ حکومت دھاندلی سے بجٹ پاس کرے گی. ہم یہ نہیں ہونے دیں گے. یہ عوام دشمن بجٹ ہے, یہ غریب دشمن بجٹ ہے, یہ سندھ دشمن بجٹ ہے. اس سے ہماری معاشی خود مختاری چلے جائے گی. یہ پی ٹی آئی کا نہیں, پی ٹی آئی ایم ایف کی بجٹ ہے. یہ ملک کے لیے معاشی خودکشی ہے. تاریخ کے سب سے بڑے ٹیکس کا بوجھ اس عوام دشمن بجٹ میں ہے. کہتے ہیں کہ پیسہ نہیں ہے, بھینسیں اور گاڑیاں بیچوں گا, عوام کو مرغی دوں گا, وہ انڈا بیچ کر گھر چلائیں گے. غریبوں کا بجلی, گیس, پیٹرول, کھانے اور پینے کے بلز آسمان چھو رہا ہے. پختونخوا کے ظالمانہ بجٹ میں ان پر بھی ٹیکس لگایا گیا ہے جو 10 اور 20 ہزار کماتے ہیں. جس کے پاس 5 لاکھ ہیں, ٹیکس تو دینا ہی دینا ہے, مگر اس بات کا بھی حساب دینا ہوگا کہ یہ پیسہ کہاں سے آیا. وہ غریب جس نے پوری زندگی محنت کر کے اپنے خون پسینے کے کمائی جوڑ کے مشکل سے اپنی بیٹی کے لیے, اپنے حج عمرہ کے لیے, اپنے بڑھاپے کے لیے 5 لاکھ جمع کیا ہو, اب ان کو بھی اس بات کا حساب دینا ہوگا کہ یہ پیسہ کہاں سے آیا, کب آیا, کیسے آیا, اور اگر جواب نہیں دے سکے گا جیل جانا پڑے گا. یہ ظلم کا انتہا ہے. غریبوں کے لیے عام آدمی کے لیے مہنگائی, ٹیکسز اور بے روزگاری, اور امیروں کے لیے مزہ ان چوروں, ڈاکو, لٹیروں جن کے خلاف خان شور مچاتا تھا, ان کے لیے ایمنسٹی اسکیم, ارب پتی بینکرز اور سٹاک بروکرز کے لیے اربوں روپے کے بیل آؤٹ. یہ ظلم ہے, ظلم. صوبوں پہ حق پہ بھی ڈھاکہ ڈالا جا رہا ہے. سندھ کو
सिंध को 116 बिलियन कम मिल रहा है, पंजाब को 248 बिलियन कम मिल रहा है, पख्तूनख्वा को 37 बिलियन कम मिल रहा है। जरा सोचे इस पैसा से हम कितने स्कूल्स बना सकते थे, कितने हॉस्पिटल्स तामीर कर सकते थे, कितने बेरोजगार नौजवानों को रोजगार फराहम कर सकते थे। मैं आपसे पूछता हूं, क्या आपको ये अवाम दुश्मन बजट मंजूर है? अवाम का मुआशी कत्ल मंजूर है? मुल्क का मुआशी खुदकुशी मंजूर है? ये बजट सूबों के वसाइल गस्ब करता है। ये बजट कमजोरों पर बोझ डालता है और अमीरों को रिलीफ देती है। ये अवाम दुश्मन बजट हमें तो नामंजूर। मैं पार्लियामान में आपका जंग लड़ रहा हूं। मैं मरियम नवाज से मिला हूं, शहबाज शरीफ से मिला हूं, मौलाना से मिला हूं, अख्तर मेंगल साहब से मिला हूं। अवाम दुश्मन बजट को रोकने के लिए, आपको, गरीबों को, इस मुल्क की मुआशी कत्ल को रोकने के लिए सबको इकट्ठा करने की कोशिश कर रहा हूं। मैं इस मुल्क के मजदूरों, किसानों, नौजवानों, तालिबे इल्मों, मेहनत कश अवाम और सब ही तबकात से कहता हूं कि बाहर निकलो और इस अवाम दुश्मन बजट का रास्ता रोको। सब पार्टी से कहता हूं कि ये अवाम दुश्मन बजट को वोट मत देना, वरना अवाम तुम्हें भी इस जुल्म का सजा देंगे। अगर MQM इस अवाम दुश्मन बजट को वोट देती है तो MQM को भी तब्दीली का हिसाब देना पड़ेगा। अगर GDA ये सिंध दुश्मन बजट को वोट देती है तो GDA को भी महंगाई का हिसाब देना पड़ेगा। अगर क्यू लीग इस मुल्क दुश्मन बजट, गरीब दुश्मन बजट को वोट देती है तो क्यू लीग को भी बेरोजगारी का हिसाब देना पड़ेगा। हम अपने मुआशी हुकूक पर कॉम्प्रोमाइज नहीं करेंगे और जैसे हमें अपने मुआशी हुकूक के लिए लड़ना पड़ेगा, वैसे ही हमें जमहूरी हकूक और इंसानी हकूक के लिए लड़ना पड़ेगा। हम तुम्हारे साथ हैं। साथियों, मैं आपसे पूछता हूं, आज इस मुल्क में कौन सी आजादी है? ये किस किस्म का आजादी है? ना अवाम आजाद, ना सहाफत आजाद, ना सियासत आजाद। ये किस किस्म का आजादी है? आप अपनी मर्जी से बोल नहीं सकते, सियासत नहीं कर सकते, यहां तक कि आप अपने घर में भी महफूज नहीं। ये किस किस्म का आजादी है कि इंसाफ के पहरेदार खुद जुल्म की इंतहा करते हैं। गरीब के घर को तहफ़्फ़ुज़ देने के बजाय गरीबों का घर गिराते हैं। बोलने की आजादी को तहफ़्फ़ुज़ देने के बजाय हमारी जबान बंदी करते हैं। जमहूरियत, आईन और रूल ऑफ लॉ पर चलने के बजाय आपका हक मार रहे हैं। ये किस किस्म की आजादी है?
کہ عوام اپنے فیصلے نہیں کر سکتے, عوامی نمائندگی قانون سازی نہیں کر سکتے. یہ کہڑے قسم کی آزادی ہے کہ ہمارے صوبے کا پانی چوری کیا جا رہا ہے, ہمارے صوبے کو اپنے ہی گیس سے حصہ نہیں مل رہا, ہمارے صوبے کے حقوق اور وسائل پر ڈاکہ ڈالا جا رہا ہے, یہاں تک کہ وفاق ہمارے ہاسپٹلز چھین رہے ہیں. قائد اعظم نے ہمارے لیے آزاد ملک اس لیے نہیں بنایا تھا کہ ہم کسی کٹ پتلی کا غلام بنے. ہمیں نہ یہ کٹ پتلی حکومت منظور ہے, نہ کنٹرولڈ ڈیموکریسی منظور ہے, نہ میڈیا پہ سینسرشپ منظور ہے, اور نہ عوام کی معاشی قتل منظور ہے. یہ کس قسم کی آزادی ہے؟ کیا یہ وہ آزاد پاکستان ہے؟ یہ وہ آزاد پاکستان ہے جس کے لیے قائد اعظم نے جدوجہد کی؟ کیا یہ وہ نظام ہے جس کے لیے شہید ذوالفقار علی بھٹو نے شہادت قبول کی؟ کیا یہ وہ جمہوریت ہے؟ کیا یہ وہ جمہوریت ہے جس کے لیے ہم نے شہید محترمہ بینظیر بھٹو کی قربانی دی؟ نہیں, بالکل نہیں. یہ نیا پاکستان کٹ پتلی پاکستان ہے. یہ نیا پاکستان عوام کے لیے عذاب ہے. یہ نیا پاکستان مہنگا پاکستان ہے. یہ نیا پاکستان میں نہ عوام کے معاشی حقوق محفوظ ہے, نہ انسانی حقوق محفوظ ہے, نہ جمہوری حقوق محفوظ ہے. یہ لوگ سمجھتے ہیں کہ ہم پہ دباؤ ڈال کر ہماری زبان بندی کر سکتے ہیں. یہ کیا سمجھتے ہیں کہ ہم ڈر جائیں گے؟ ہمارے اوپر جھوٹے مقدمے بنا کر ہمیں جھکا دیں گے. ہم شہید بھٹو کا سپاہی ہیں, ہم شہید محترمہ بینظیر بھٹو کے جانثار ہیں. ہم ڈرنے والے نہیں, ہم جھکنے والے نہیں, ہم بکنے والے نہیں. ہم آخری سانس تک 1973 کے آئین کو دفاع کریں گے. وہ آئین جس کے لیے شہید ذوالفقار علی بھٹو نے جان دے دی, اور جس کو بحال کرنے کے لیے شہید محترمہ بینظیر بھٹو نے 30 سال جدوجہد کی, شہادت قبول کی, اور آخرکار صدر زرداری نے بحال کیا. ہم 18ویں ترمیم پر آنچ نہیں آنے دیں گے. ہم وفاق کو صوبے کے حقوق نہیں چھینے دیں گے. ہم عوام کا معاشی قتل نہیں ہونے دیں گے. ہم عوام دشمن بجٹ کو روکیں گے. تم چاہے جتنا زور لگا لو, ہم پیچھے ہٹنے والے نہیں. اور میں اکیلا نہیں ہوں, میں بالکل اکیلا نہیں ہوں. اس ملک کا ہر بیٹا اپنا حق نہیں چھینے دے گا. کیا تم اپنا حق چھینے دو گے؟ کیا آئین کو ختم کرنے دو گے؟ کیا اپنا وسائل کا مالکی چھوڑو گے؟ کیا ڈرو گے؟ بھاگو گے؟ میرے ساتھ جدوجہد کرو گے؟ اپنے حقوق کے لیے لڑو گے؟ ظلم کے خلاف کھڑے ہوں گے؟ گھر گھر جانا پڑے گا, گھر گھر جانا پڑے گا, سڑکوں پر نکلنا پڑے گا. آج سے ہمارا عوامی رابطہ شروع. ہم پورا ملک کا دورہ کریں گے, ان کے جھوٹ کو بے نقاب کریں گے.
इनके झूठ को बेनकाब करेंगे और इस्लामाबाद के कठपुतली तक अवाम का पैगाम पहुंचाएंगे कि ना खपे नया पाकिस्तान, ना खपे महंगा पाकिस्तान, ना खपे अवाम दुश्मन पाकिस्तान, ना खपे नियाजी का पाकिस्तान, ना खपे पाकिस्तान, खपे आजाद पाकिस्तान, खपे शहीद बीबी जो पाकिस्तान, खपे भुट्टो जो पाकिस्तान, खपे जिन्ना का पाकिस्तान, खपे पाकिस्तान, जिए भुट्टो, मुक्या तेरा शो नियाजी, गो नियाजी, एक में दो नियाजी, गो नियाजी, एक रुपया में दो नियाजी, गो नियाजी, एक रुपया में दो नियाजी, गो नियाजी। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी नवाब शाह में जलसा-ए-आम से खिताब कर रहे थे। उनका कहना था कि हम आवाम का मुआशी कत्लेआम नहीं होने देंगे, हमें आज़ाद खपे, जिन्ना का पाकिस्तान खपे, भुट्टो का पाकिस्तान खपे। बिलावल भुट्टो जरदारी ने जलसा-ए-आम से खिताब में कहा कि ये नया पाकिस्तान कठपुतली पाकिस्तान है, हम 18वीं तरमीम पर आँच नहीं आने देंगे, हम उस आइन की बहाली की जद्दोजहद करते रहेंगे जिसके लिए जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने जान दी। बिलावल भुट्टो का कहना था कि सिंध के हुकूक पर डाका डाला जा रहा है, ये कौन सी आज़ादी है, ना अवाम आज़ाद, ना सहाफ़त आज़ाद। उनका कहना था हम झुकने वाले नहीं, हम बिकने वाले